डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। हम पब्लिक स्पीकिंग के हवाले से आपको आज एक नए सेशन में खुश आमदीद कहते हैं। हमारी गुफ्तगू चल रही है कि एक कामयाब, मौसर और बेहतरीन मुकर्रर कैसे बना जा सकता है। इस हवाले से आज मैं आपको वो 10 तरीके बताऊंगा कि जिनको सीख कर आप एक कामयाब, मौसर और बेहतरीन मुकर्रर बन सकेंगे। पहले हम ये बात कर चुके हैं कि पब्लिक स्पीकिंग किसे कहते हैं, तो आज फिर इसको दोहराता हूँ। हम पब्लिक स्पीकर उसे कहते हैं जो पब्लिक में उनके सामने आमने सामने खड़ा होकर गुफ्तगू करे, और वो करीब बैठकर भी गुफ्तगू कर सकता है या स्क्रीन के ज़रिए से बहुत दूर के फासले पे भी गुफ्तगू कर सकता है। पब्लिक स्पीकिंग 3 वजह से की जाती है। पहली चीज़, जब आपने किसी को इत्तला देनी हो या कोई मालूमात देनी हो तो पब्लिक स्पीकिंग होती है। दूसरा, जब आप किसी को किसी अमल पर उभारते हैं, उकसाते हैं या तरगीब देते हैं तो आप तकरीर करते हैं। और तीसरा वो अमल है कि जब आप किसी को मोटिवेट करते हैं, किसी मकसद पर, किसी जज्बे पर, किसी बड़ी मंजिल की तलाश के लिए सरगर्दा रहने के लिए अपने अंदर को खोज कर उसको बयान करके लोगों को उभारे, उनकी ख्वाबीदा सलाहियतों को उजागर करे, ये मोटिवेशन होती है और इसके लिए भी लोग पब्लिक स्पीकर बनते हैं। अब मैं आपको वो 10 बेहतरीन तरीक़े बताने लगा हूँ कि जिनको इख्तियार करके आप कामयाब मुकर्रर बन सकते हैं। उनमें पहला तरीका तो बताऊँगा, मगर उससे पहले ज़रूरी है कि आप पुरअज़म हों, भरपूर इरादा रखते हों, पुख्ता इरादा रखते हों और आप इस हवाले से तय कर चुके हों कि मुझे मुकर्रर बनना है। अगर आप तय कर चुके हैं तो फिर मैं आपको वो 10 तरीके बताना चाहूँगा कि जिससे आप कामयाब मुकर्रर बन सकते हैं। पहली बात यह है कि दुनिया के अजीम मुकर्रर जो अब तक गुजर चुके हैं उनकी फहरिस्त बनाएं। दुनिया के जो बेहतरीन मुकर्रर थे उनकी शॉर्ट लिस्ट में आप ये देखिए कि वो कैसे मुकर्रर बने, उनकी ज़िंदगी का आगाज़, जब तकरीर का आगाज़ हुआ तो वो किस किस्म के मुकर्रर थे, और फिर वो जब कामयाब हुए तो वो किस सतह पर थे, किस स्टेज पर थे और दुनिया उनको कैसे मानती थी। तो आपने पहला काम ये करना है कि दुनिया के बेहतरीन और कामयाब मुकर्रीन की लिस्ट बनानी है और उनको स्टडी करना है कि वो कामयाब मुकर्रर कैसे बने। और दूसरा काम आपने ये करना है कि अपने अंदर के खौफ को ख़त्म करना है। हर शख्स जो स्टेज पर आता है, डाइस पर खड़ा होता है और फिर उसको ऑडियंस का सामना करना पड़ता है, तो उसके अंदर बहुत सारा खौफ होता है। जितने फोबियाज हैं, जितने खौफ हैं, इनसे निजात हासिल करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तभी आप एक कामयाब, मौसर और अवामी तौर पर मकबूल मुकर्रर बन सकते हैं। और तीसरी बात कि ये कि अपने अंदर खुद एतमादी पैदा कीजिए। दुनिया का कोई भी काम हो, अगर उसमें खुद एतमादी ना हो तो वो काम बुलंदी तक, पाया तकमील तक नहीं पहुंच सकता। इसलिए ज़रूरी है कि आप अपने अंदर खुद एतमादी को पैदा करें, और ये एक दिन में पैदा नहीं होगी, 2 दिन में पैदा नहीं होगी, ये बार बार की प्रैक्टिस से होगी, और आप इसके लिए अपने आप को तैयार कीजिए। इसके साथ ही मैं अब आपको चौथी बात बताना चाहूँगा, चौथा अहम नुक्ता कि जिसको इख्तियार करके आप बेहतरीन पब्लिक स्पीकर बन सकते हैं, वो ये है कि अपनी बॉडी लैंग्वेज को इम्प्रूव करें। आपके अंदर खौफ ना हो, आपके अंदर खुद एतमादी हो, और आपकी बॉडी लैंग्वेज, इसमें जेस्चर्स भी आ जाते हैं, फेस एक्सप्रेशन भी आ जाता है, आपका आई कांटेक्ट भी आ जाता है। तो आपने इसका बहुत ख्याल रखना है। ये जो बदन बोली होती है, बॉडी लैंग्वेज, ये एक मुकर्रर को बहुत सारे नंबर देती है कि वो एतमाद के साथ और आंखों में आंखें डाल के और ऑडियंस की तरफ देख के और बड़े पुरएतमाद तरीके से तकरीर करता है। अब मैं आपको 5वां टिप बताऊंगा, 5वीं बात बताऊंगा कि आप अपनी ऑडियंस के मुतालिक जानें। आपके सामने सामीन कौन से हैं जो आपको सुनने के लिए आए हैं, उनका एज ग्रुप कौन सा है, उनका मीडियम कौन सा है, वो उर्दू ज़्यादा जानते हैं, अंग्रेज़ी जानते हैं या मिक्स ज़ुबानें जानते हैं। आप उनको सकील और दकीक लफ्ज़ों से नहीं बल्कि आसान अंदाज में समझा सकते हैं। जब आपको ऑडियंस के बारे में वाकफियत होगी, आशनाई होगी, मालूमात हासिल होंगी, तो आप बड़े भरपूर मौसर अंदाज में अपनी गुफ्तगू को, अपनी तकरीर को जारी रख सकेंगे और अपनी तकरीर का मुद्दा भी सही तरह से बयान कर सकेंगे।
اور چھٹا اہم نقطہ اس حوالے سے یہ ہے کہ آپ نے اپنی آواز کے زیر و بم کا خیال رکھنا ہے، کہاں اونچی آواز میں بولنا ہے، کہاں گرجدار آواز میں بولنا ہے، کہاں سافٹ بولنا ہے۔ یہ مختلف پیرائے ہیں جن میں آپ نے اپنی آواز کو کنٹرول میں رکھنا ہے۔ آپ کی آواز آپے سے باہر نہ ہو جائے یا اتنی بھدی نہ ہو کہ لوگوں کو غیر مانوس لگے اور لوگ آپ کی آواز سے نفرت کرنے لگیں۔ اپنی آواز کو کنٹرول کرنا سیکھیں۔ اور ساتویں بات یہ ہے کہ آپ نے اپنی سانس کو کنٹرول کرنا بھی سیکھنا ہے۔ سانس اوپر نیچے کیسے ہو، سانس کا سنگم کیسے حاضرین کو، ناظرین کو، سامعین کو سمجھ آئے۔ آپ نے اگر سانس کو کنٹرول کرنا آواز کے ساتھ سیکھ لیا تو آپ ایک اچھے مقرر بن سکتے ہیں۔ آٹھویں بات یہ ہے کہ اپنی تقریر کے ٹپس بنائیں۔ آپ نے جو اظہار خیال کرنا ہے، آپ نے جو معلومات دینی ہے، یا آپ نے کسی عمل پر اکسانا ہے، یا آپ نے موٹیویشن دینی ہے، تو آپ کے پاس اس کے ٹپس ہونے چاہیے پوائنٹس کی صورت میں، اور وہ پوائنٹس آپ نے پہلے تیار کیے ہوں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ پہلے وقتوں کے مقرر جو تھے وہ اپنی تقریر کو مہینوں یاد کرتے تھے، ان میں یادداشت بھی اچھی ہوتی تھی، معلومات بھی اچھی ہوتی تھی، انہیں اشعار بھی یاد ہوتے تھے، اور وہ ان کو پوائنٹس کی صورت میں لکھ لیتے تھے۔ یاد ہونے کے باوجود، یادداشت میں ہونے کے باوجود، میموری میں ہونے کے باوجود بھی وہ ان پوائنٹس کو لکھ لیتے تھے، اور وہ جب تقریر کرتے تھے تو وہ پوائنٹس پر ایک نظر ڈال لیتے تھے۔ نویں بات یہ ہے کہ آپ نے ریہرسل کرنی ہے، پریکٹس کرنی ہے، اور بار بار کرنی ہے۔ اس لیے میں پبلک سپیکرز کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوتا ہوں، یہ اہم بات بتایا کرتا ہوں کہ آپ نے پریکٹس بار بار کرنی ہے، ریہرسل بار بار کرنی ہے۔ آپ شروع میں اپنے فیلوز کو، اپنے کولیگز کو، اپنے فیملی ممبرز کو یہ تقریر سنائیں، انہیں اپنی تقریر دہرائیں ان کے سامنے، اور ان کو پتہ چلے کہ آپ ابھی پریکٹس کر رہے ہیں۔ پھر آپ آئینے کے سامنے کھڑے ہو کے تقریر کو یاد کریں اور پھر اس کو دہرائیں، اور تقریر جب آپ کو ازبر ہو جائے تو پھر آپ اس کو سٹیج پر جا کر سنائیں گے تو آپ کو بہت پذیرائی ملے گی۔ 10واں اور آخری نقطہ، اہم نقطہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ جب اپنی تقریر تیار کر لیں تو اس کو آڈیو کی صورت میں بھی اور ویڈیو کی صورت میں بھی ریکارڈ کروائیں۔ اور جب آپ ویڈیو ریکارڈ کروائیں گے تو آپ اس کو پھر دیکھیے، بار بار دیکھیے۔ یہاں بھی آپ نے ایک دفعہ ریکارڈ نہیں کروانی، اگر کئی بار آپ کو یہ ریکارڈ کروانی پڑے تو ضرور کروائیں، اس میں ہچکچائیں نہیں، بلکہ آپ تقریر کو ریکارڈ کروائیں، آڈیو کی صورت میں بھی اور ویڈیو۔ پھر اس کو دیکھیں، اس میں جہاں جہاں آپ کی تلفظ کی غلطی ہو، الفاظ کی غلطی ہو، پروننسیشن کی غلطی ہو، جہاں جو غلطی ہو اس کو درست کریں، اس کی اصلاح کریں، اور پھر سے ریکارڈنگ کروائیں۔ یہ ایک بہترین پریکٹس ہے آڈیو اور ویڈیو صورت میں ریکارڈ کروانے کی، جو آپ کے لیے بہت مفید اور کارآمد ثابت ہوگی۔ دوستو، یہ تھے وہ 10 نکات جو میں نے ابھی آپ کے سامنے بیان کیے ہیں، جو آپ کو پبلک سپیکر بننے میں معاونت فراہم کر سکتے ہیں۔ اگر آپ سنجیدہ ہیں اور ان پوائنٹس پر عمل کرتے ہیں تو کوئی شک نہیں کہ آپ ایک کامیاب، مؤثر اور مقبول مقرر بن سکتے ہیں۔